बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर ज्ञानी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जो मैंने देखा। नाजरीन, कुफल टूटा खुदा खुदा करके, यानी इलेक्शन का ऐलान हो चुका। 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। इलेक्शन के पीछे कुछ मुहर्रिकात हैं, वो भी बयान करूंगा। अब इस ऐलान के बाद ऐलान हो चुका, अब क्या होगा ये भी बयान करूंगा। और इलेक्शन कैसे होगा ये भी कहानी है, ये भी मैं आपको बताऊंगा। पहली बात तो ये है कि ऐलान क्यों हुआ। नाजरीन, ये लोग बजाते खुद अपने ही जाल में, अपने ही दाव में फंस चुके हैं। ये डिपेंड करते रहे काजी फायज ईसा साहब पर, जो चीफ जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, कि वो आएंगे, हमारी तमाम तर मुश्किलात को वो हल करेंगे। जो रोड़े हमारे रास्ते में आ रहे हैं, जो पत्थर हमारे रास्ते में आ रहे हैं, वो खुद ही हटा देंगे। लेकिन सबसे पहला पत्थर उन्होंने इनके सामने रख दिया है। किसी भी सूरत ये इलेक्शन नहीं करवाना चाहते। मेरा शुरू से यही स्टांस था कि इलेक्शन नहीं होंगे। काफ़ी लोग थे जो कहते थे कि इलेक्शन होंगे, अब हो रहे हैं, ऐसे होगा, ये इलेक्शन होंगे। लेकिन मैं कहता था कि इलेक्शन नहीं होंगे, और ये देखा कि अपने इलेक्शन नहीं हुए। अब इलेक्शन क्यों हुए, इसकी दो वजूहात हैं जो मैं पहले अपने व्लॉग में बता चुका हूँ। पहली बात तो ये थी कि ख़ास तौर पर IMF के हवाले से कि वो अगली किस्त नहीं दे रही, और वो चाहती है कि जब तक स्टेबल गवर्नमेंट नहीं आएगी हम किस्त नहीं जारी करेंगे। ये गवर्नमेंट आर्जी गवर्नमेंट है, हम इनसे कोई आंसर नहीं कर सकते, और ना ही ये हमारे प्रोग्राम के लिए आंसरेबल हैं। लिहाजा हम किसी भी सूरत इनको जो है ना वो किस्त जारी नहीं करेंगे। और दूसरी बात ये है कि जो काजी फैज़ ईसा साहब हैं, जब उनके सामने ये केस लगा तो उनके नज़दीक, उनके सामने ये बहुत बड़ा पॉइंट था कि पहले भी आइन पर अमल नहीं हुआ, अगर मैं भी आइन पर अमल नहीं करता तो ये सुप्रीम कोर्ट बंद कर देनी चाहिए। उनके सामने सिर्फ एक ही सूरत थी कि इलेक्शन अगर नहीं होते तो इसकी रीज़न बताई जाए, और अगर होने हैं तो उसका ऐलान किया जाए। उसका ऐलान क्यों नहीं किया जाता। इस केस का उन्होंने तमाम पहलुओं से जायजा लिया। पहले सुप्रीम कोर्ट इसका तारीख का ऐलान कर चुकी, इलेक्शन नहीं हुए। सदर पाकिस्तान ने ऐलान किया, इलेक्शन नहीं हुए। तो अब इसके पास आईनी तौर पर गुंजाइश नहीं रह जाती कि इलेक्शन क्यों नहीं होते। तो अटॉर्नी जनरल साहब को जब काजी फैज़ ईसा साहब चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ये कहा कि मुझे सिर्फ एक बात बताएं कि आइन में 90 रोज के अंदर इलेक्शन कराने की शिक मौजूद है। अगर ये इलेक्शन नहीं करवाए जाते तो आइन की जो बाकी सूरतें हैं वो मुझे उनकी तशरीह कर दें। तो जिसके बाद अटॉर्नी जनरल साहब लाजवाब हो गए। अगरचे वायोलेशन जो है वो 90 डेज की वो तो बरकरार है, उस पर स्टेप जो है वो चीफ जस्टिस साहब ले रहे हैं। देखिए इनके जिम्मेदारान को वो क्या सज़ा देते हैं, क्या जजा देते हैं, क्या वो तनबीह करते हैं, या ये जो रूटीन बन चुकी है आगे भी चलती है तो उसकी रूटीन का क्या रद्द सामने आता है। बहरहाल ये चीज़ ज़रूर है कि उनके इस तासुर से, उनके इस इकदाम से इलेक्शन का ऐलान हो चुका। और आज सुप्रीम कोर्ट अपना इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे, और इसमें तमाम जो शेड्यूल है वो भी उन्होंने जारी कर दिया है। ये तो था इसका बैकग्राउंड कि अगर ये ना करते, जिन पर ये इंसार कर रहे थे फैज़ ईसा साहब पर, वो इनको रगड़ा देने लगे थे, तो अब इन्होंने इलेक्शन का ऐलान करने में ही अपनी अफियत समझी। अब इलेक्शन के बाद क्या होगा, ये मेरे व्लॉग का दूसरा फेज़ है। ये है कि इलेक्शन के बाद क्या होगा, इलेक्शन की तारीख के बाद क्या होगा। तारीख के बाद ही होगा, अब जो मौजूदा सेटअप चल रहा है, जो बज़ाहिर चलता रहा, जिससे ज़ाहिर ये होता है कि ये नून लीग को सपोर्ट कर रहे हैं या प्रमोट कर रहे हैं। लेकिन नून लीग के खिलाफ पीपल पार्टी भी हो चुकी है, मौलाना साहब भी हो चुके हैं, और PTI तो पहले ही उसके खिलाफ खड़ी है। अब सूरत ये है कि PP और PT अपने तौर पर इत्तेहाद करना चाहते हैं, लेकिन PTI किसी के साथ इत्तेहाद नहीं करना चाहती, और उसका एक ही मौक़िफ़ है कि हम किसी से इत्तेहाद नहीं करते। हमारा इत्तेहाद जो है वो अवाम से हो चुका है। अब अवाम के साथ इत्तेहाद करने के बाद किसी भी पार्टी के साथ इत्तेहाद करना हमारा नहीं बनता। ये खान साहब ने जेल से अपने वकला के ज़रिए अपनी पार्टी को वाज़े पैगाम दे दिया है, अपनी पार्टी को भी और अपनी कौम को भी, कि हम किसी के साथ इत्तेहाद नहीं करेंगे। अब सूरत ये है
کہ دو چیزیں ان کو بہت زیادہ پریشان کر رہی ہیں. ایک طرف ووٹ بینک جو ہے وہ پی ٹی آئی کے حق میں ہے، عوام پی ٹی آئی کے حق میں ہے بہت زیادہ. دوسری طرف نون لیگ ہے، نون لیگ کی سپورٹ میں ادارے ہیں بہت زیادہ، اور ادارے اس پوزیشن پر پہنچے کہ اگر ہم نون لیگ کی سپورٹ کرتے ہیں، میاں نواز شریف کو یا دوسرے لوگوں کو ہم اوپر لانا چاہتے ہیں یا وزیر بنانے کی پوزیشن میں ہوتے ہیں، تو یہ عوام کا ووٹ بینک، اس کا ہم کیا کریں گے؟ کیونکہ اس سے پہلے جب یہ عمران خان نے 9 سیٹوں پر اکیلے الیکشن لڑا اور جیت گئے، صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہوا، اس وقت بھی تمام ادارے ایک پیج پر تھے پی ٹی آئی کے خلاف. انہوں نے بھرپور کوشش کی ان لوگوں کو ہرانے کی، لیکن پی ٹی آئی کے ووٹ بینک کو یہ متاثر نہیں کر سکے، کیونکہ یہ دھاندلی عام طور پہ اس وقت ہوتی ہے جب یہ 20 اور 15 کا فرق ہو، تو یہ جو 5 کا فرق ہے نا، یہ مٹا لیا جاتا ہے. لیکن اگر 5 اور 20 کا فرق ہو تو یہ جو درمیان میں 15 کا فگر آتا ہے نا، یہ کور نہیں ہوتا. اور اب ان کے درمیان جو 15 کا فگر ہے، یہ ان کو پریشان کیے ہوئے. اگر یہ الیکشن کرواتے ہیں سپریم کورٹ کے حکم پر، تو ان کے لیے بہت مشکل ہے کہ وہ الیکشن کیسے جیت پائیں گے اور نون لیگ کو یا اپنی پسندیدہ جماعت کو آگے کیسے لا سکیں گے. اور الیکشن نہیں کرواتے، نوٹیفیکیشن جاری ہو چکا ہے، تو سپریم کورٹ کا یہ سامنا کیسے کریں گے اور آئی ایم ایف کا یہ سامنا کیسے کریں گے؟ یہ 3 پوائنٹ ہیں جن کے یہ درمیان پھنس گئے ہیں. اب یہ ان سے ہو نہیں پا رہا. اور تیسرے میرے پوائنٹ کا فکر یہ ہے کہ یہ لوگ الیکشن ہر حال میں ایک ہی جماعت کو دینا چاہتے ہیں، وہ ہے نون لیگ. اور اگر اس کو الیکشن دیا جاتا ہے تو یہ فکر مند ہے کہ یہ عوام جن کا ووٹ ہم چوری کر کے اس جماعت کو آگے لائیں گے، وہ اس حکومت کو چلنے کیسے دے گی؟ 1 ماہ 2 ماہ 3 ماہ 5 ماہ 6 ماہ کب کیسے چلنے دیں گی؟ اور اگر عوام نے اس الیکشن کو ریجیکٹ کر دیا، سبوتاژ کر دیا اور سڑکوں پہ آ گئے، الیکشن کو نہ تسلیم کیا، تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے بعد یہ صورتحال ان کے لیے کافی دشوار گزار نظر آ رہی ہے. ایک بات وہ اس چیز پر اور بھی غور کر رہے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ہم اس بات پہ غور کریں کہ عمران خان کیا کریں گے اگر الیکشن ہوتے ہیں. تو عمران خان کیا کریں گے؟ کیا اس کو جیل میں رکھیں گے؟ جیل میں رکھ کر الیکشن کروائیں گے؟ اگر جیل میں رکھیں گے تو عوام جو ہے وہ کیا سمجھے گی اس الیکشن کو؟ اس الیکشن میں وہ کیسے اس کو پارٹیسپیٹ کریں گے؟ اور اگر اس کو چھوڑ دیتے ہیں، رہا کر دیتے ہیں اور الیکشن کرواتے ہیں، تو پھر عمران خان کا سامنا ہر لحاظ سے کرنا ان کے لیے بہت مشکل ہے. ناظرین، الیکشن کا اعلان ہو چکا، الیکشن ہوگا کیسے؟ الیکشن یہ کیسے مینج کر پائیں گے؟ کس پارٹی کو الیکشن میں جیت نصیب ہوگی؟ لیڈ کون کرے گا؟ حکومت کون کرے گی؟ یہ ایسے سوالات ہیں جو اداروں کے لیے بہت بڑا پہاڑ بن چکے ہیں اور ان کے لیے ممکن نہیں رہا کہ ہم کیا کریں. ابھی امتحان اور بھی ہیں، ابھی سمندر اور بھی ہیں جن کو عبور کرنا ہے. اعلان تو ہو چکا ہے، لیکن اداروں کے درمیان اور عوام کے درمیان یہ جو گیپ ہے، اس گیپ کو فل اپ کرنا یہ بہت مشکل ہو رہا ہے. وہ کیسے کریں؟ جس کو وہ پسند کرتے ہیں ان کو عوام نہیں پسند کرتے، اور جن کو عوام پسند کرتی ہے ان کو وہ پسند نہیں کرتے. اگر یہ گیپ برقرار رہا تو الیکشن کب ہوں گے، کیسے ہوں گے، اور کون آگے آئے گا؟ عوام کس کو پسند کرے گی؟ عوام کس کو قبول کرے گی؟ یہ اداروں کی سمجھ میں نہیں آ رہا. ناظرین، اگلے پروگرام میں میں مزید جو چیزیں دینا چاہتا ہوں وہ اپڈیٹس ہیں جو کچھ بھی اپنا وقت کے ساتھ آپ کے سامنے پھر حاضر ہوں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. یاد رکھیے گا آپ کی اب ذمہ داری ہے. اعلان ہو چکا ہے الیکشن کا. میں دوبارہ آپ سے مخاطب ہونے جا رہا ہوں. الیکشن اپنی ویلو کا اینڈ کرتے ہوئے میں دوبارہ اس لیے آپ سے دوبارہ مخاطب ہوں. الیکشن کا اعلان ہو چکا، آپ کی ایک ذمہ داری بنتی ہے. وہ کیا ہے؟ آپ نے کیا کرنا ہے؟ جو اداروں نے کرنا ہے وہ آپ کے سامنے ہے، لیکن جو آپ نے کیا کرنا ہے یہ رسپانسبلٹی آپ کی ہے. اگر اب بھی آپ سو گئے اور آپ نے وہ کرنے دیا ان کو جو یہ کرتے آئے ہیں، جو کرتے ہیں، تو پھر آپ کبھی بھی کچھ نہیں کر پائیں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ نے کے بعد.